अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? तो आज हम जो है दो चीज़ें बना रहे हैं आपके सामने। एक तो हम बना रहे हैं चिकन कढ़ाई, जिसमें हमने ये प्याज वगैरह शामिल करने, और दूसरा हमने बनाना है भिंडी। तो इसलिए हमने ज़्यादा से प्याज ले लिए हैं और उसी के साथ हमने टमाटर भी ले लिए हैं। तो मैं जो है आपको दोनों चीज़ें आप देखें किस तरीके से बनेगी। मेरे साथ जुड़े रहिए, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो आइए देखते हैं कैसे बनती है चिकन कढ़ाई और भिंडी। चलिए जी, हमने जग में प्याज डाल दिए हैं चिकन कढ़ाई के लिए, और ये मैंने टमाटर आपके सामने कट किए थे। तो ये भी मैं जो है थोड़े से इसमें जग में डाल दूँगी चिकन कढ़ाई के लिए, और बाकी जो है हम अपनी भिंडी जो हम बनाएंगे उसमें शामिल कर देंगे। तो लेट्स को इसी तरह जो है मेरी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अब इसमें मैंने तकरीबन 1 चमचा जो है दही शामिल कर दिए टमाटर में और प्याज में। अब मैं इनको पीस रही हूँ। जी, हमने चिकन कढ़ाई चढ़ा दी है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हमने 1 चमचा नमक डाल दिया, 1 टीस्पून जो है कुटी हुई मिर्च, और हाफ टी स्पून हमने जो है हल्दी पाउडर डाल दिया, और इसको जो है हमने बस अब मिक्स कर देना है। और इसमें हम जो है लहसुन अदरक का पेस्ट बना के इसका मसाला बना लेंगे। फिर मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह हम चिकन कढ़ाई बनाएंगे। अब मैं इसमें चिकन कढ़ाई का मसाला शामिल कर रही हूँ। ये शामिल करते, मेरे पास आधा पैकेट था, ये आप सारा जो है इसमें यूज़ करते हैं। और इस मसाले को भूनने के बाद इसमें चिकन ऐड करते हैं। चलिए, जब मैंने इसमें चिकन शामिल कर दिया, अब इसको हम पकने के लिए रख देंगे। और चिकन अपना पानी भी छोड़ेगा और इसमें ही चिकन जो है गल जाएगी। हमने जो है चिकन कढ़ाई बस हो ही रही है तकरीबन। अब मैंने इसमें 4-5 हरी मिर्ची शामिल कर दी। उसके बाद अब हम भिंडी बना रहे हैं, और भिंडी को हमने पहले अच्छे तरीके से धो लिया था। धोने के बाद अब हम इसको कट करेंगे। तो फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि भिंडी कैसे बनेगी। चलिए जी, हमारी चिकन कढ़ाई तैयार हो गई है। और अब हम जो है यहाँ पे भिंडी बना रहे हैं। भिंडी के लिए मैंने 1 प्याज डाला और थोड़ा सा बस घी डाला, बिल्कुल 1 चमचा 2 चमचे कह लें वो भर के डाल दिया मैंने। और वो इसके बाद अब मैं बताती हूँ कि भिंडी कैसे बनेगी। तो हमारे दोनों सालन बहुत ही अच्छे तैयार होने वाले हैं। और मेरे साथ जुड़े रहिए, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। हमारे प्याज जो है ब्राउन हो गए। अब हम जो है भिंडी शामिल कर रहे हैं। अब हम इसमें मसाले शामिल करेंगे। 1 चमची भर के कुकिंग दाल में, हाफ टेबल स्पून हल्दी और 1 चमचा जो है नमक शामिल कर दिया।
چلیں جی، ہماری یہ مزیدار کڑھائی تیار ہو چکی ہے، بہت ہی مزیدار ہے۔ اور اس کے ساتھ میں نے آپ کو بنانا ہے، آپ کے سامنے بنایا تھا بھنڈی بھی بہت مزیدار بن گئی ہے۔ تو بس اسی طریقے سے جو ہے آپ یہ دونوں چیزیں ٹرائی کریں، اور یہ رمضان میں بھی بن سکتا ہے۔ چکن کڑھائی تو آپ رمضان میں سحری میں بھی کھا سکتے ہیں۔ بھنڈی تھوڑی سی مشکل ہو جاتی ہے، لیکن چلیں جس کو اچھی لگتی ہے وہ تو پھر ہر وقت ہی کھا سکتا ہے، لیکن چکن کڑھائی آپ کھا سکتے ہیں بنا کے سحری میں۔ تو جو ہے اسی طریقے سے جو ہے میری جو ویڈیوز ہیں ان کو فالو کیا کریں، لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، اور سبسکرائب ضرور کیا کریں، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ ہر روز کی جو ویڈیوز ہیں وہ نوٹیفیکیشن کے تھرو آپ کو مل سکیں۔ تو بہت زیادہ جو ہے ہم سب کو رمضان کی آمد ہے، ہم سب کو رمضان میں بہت زیادہ دعاؤں میں یاد رکھے گا، اور میں بھی انشاءاللہ آپ سب کے لیے جو ہے خاص دعاؤں میں جو ہے آپ سب کو یاد رکھوں گی، اپنی فیملی کو۔ اور جو ہے جو بھی آپ عبادتیں کریں سچے دل سے اور لگن سے کریں، تو اللہ تعالیٰ آپ کی تمام دعاؤں کو بہت زیادہ قبول کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قریب سے سنیں گے۔ رمضان کا مہینہ ہے، اور جو ہے نیکی زیادہ پھیلانے کی کوشش کریں، برائیوں سے رکیں، براہ مہربانی برائیوں سے رک جائیں اور نیکی پھیلائیں۔ نماز قائم کریں، نماز کو ہر حال میں آپ نے پڑھنا ہے، نماز کو نہیں چھوڑنا، کیونکہ نماز پڑھیں گے تو ہی آپ کی زندگی آسان ہوگی۔ اگر نماز نہیں پڑھیں گے تو زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ تو نماز پڑھیں گے تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر آپ نماز پڑھیں گے تو آپ کی نماز سے ہی آپ کی ساری جو آسانیاں ہیں، جو مشکلات ہیں وہ ختم ہو جائیں گی، اور آسانیاں آتی رہیں گی، اور کامیابی کا ذریعہ بھی نماز ہے، کیونکہ جب انسان اللہ کے آگے جھک کے مانگتا ہے نا تو بس وہی سب سے بڑا جو ہے ذریعہ ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بہت قریب سے سن رہے ہوتے ہیں اس وقت، اور آپ کی دعائیں۔ تو آپ ہر وقت اللہ تعالیٰ کے آگے جھکیں، اور اللہ تعالیٰ کے آگے جھک کے اللہ تعالیٰ سے مانگیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے تمام دعاؤں کو قبول کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے تمام جو آپ کے دل کی خواہشات ہیں ان کو پورا کرنے والے ہیں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔